suffer the living to pass. प्यारे दोस्तों, जब से इंसानों की तख्लीक हुई तब से लेकर क़यामत तक शैतान इंसान का खुला दुश्मन है, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं, और बेशक शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। शैतान को ये सब पता है कि उसका इंजाम क्या होने वाला है। इसी वजह से क़यामत के कायम होने से पहले पहले शैतान अपनी पूरी कुव्वत लगाकर इंसानों को गुमराह करना चाहता है और अल्लाह ताला की वहदानियत से दूर करके जहन्नुम का मुस्तहिक बनाना चाहता है। प्यारे दोस्तों, आज की इस मुनफरिद वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शैतान का अर्श कहाँ पर है और शैतान के पास कितनी पावर है और शैतान इंसानों से कौन कौन से काम करवाने की ताकत रखता है और शैतान इंसान के जिस्म में किस तरह रहता है। जब अल्लाह ताला ने शैतान मरदूद को अपनी बारगाह से निकाला तो शैतान ने अल्लाह ताला से कौन कौन सी चीजें मांगी जिससे ये इंसानों को गुमराह कर सके। और रोजाना असर की नमाज के बाद तमाम तर शयातीन शैतान की अर्श के पास जमा होकर क्या करते हैं। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। जब शैतान ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा ना किया तो अल्लाह ताला ने शैतान को फरमाया कि तू निकल जा मेरी बारगाह से, तुझ पर कयामत तक लानत हो। इस तरह जब शैतान बारगाह इलाही से मरदूद हो गया तो शैतान अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में अर्ज करने लगा, या रब्बुल आलमीन, मुझे कयामत तक जिंदा रहने की मोहलत दे दी जाए। तो अल्लाह ताला ने उसको कयामत तक जिंदा रहने की मोहलत दे दी। उसके बाद शैतान मरदूद अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज करने लगा, या रब्बुल आलमीन, तूने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की वजह से मुझे जन्नत से तो निकाल दिया और कयामत तक जिंदा रहने की मोहलत भी दे दी, अब मुझे औलादे आदम पर गलबा भी अता फरमा दे। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, मैंने तुझे अंबिया कराम के अलावा औलादे आदम पर गलबा दिया। उसके बाद शैतान बोला कि या रब्बुल आलमीन, उसके अलावा कुछ और भी मुझे अता फरमाइए। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि जितनी हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद होगी उतनी ही तेरी औलाद होंगी। उसके बाद शैतान मरदूद बोला, या रब्बुल आलमीन, मुझे कुछ और भी अता फरमाइए। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि इंसानों के सीने तेरे मस्कन होंगे और तू उनके जिस्मों में खून की तरह गर्दिश करेगा। उसके बाद शैतान मरदूद ने कहा कि या रब्बुल आलमीन, कुछ और भी अता फरमा। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि अपने सवार और प्यादा मददगारों से मदद मांगकर उन्हें हराम माल की कमाई पर आमादा करना, और तू लोगों को हराम कामों में मुब्तला करके हराम औलाद का हकदार बनाएगा और लोगों को हराम कारी के असबाब मुहैया करेगा, और तू लोगों को गंदी गुफ्तगू, बुरे अफाल और झूठे मजाहिब के अंदर मुब्तला करके गुमराह करेगा, जैसा कि अल्लाह ताला कुरान पाक की सूरे हामीम में इरशाद फरमाते हैं, और तुम जो चाहो करो। उसके बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में अर्ज किया, या रब्बुल आलमीन, तूने मेरी औलाद पर शैतान को मुसल्लत कर दिया और शैतान मरदूद से रहाई तेरी रहमत के बगैर कैसे मुमकिन होगी। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ए आदम अलैहिस्सलाम, मैं तेरे हर फर्जंद के साथ एक मुहाफिज फरिश्ता पैदा करूंगा। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, या रब्बुल आलमीन, कुछ और भी अता फरमाइए। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि मैं तेरी औलाद को एक नेकी का सवाब 10 गुनाह दूंगा। उसके बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने फिर अर्ज किया कि या रब्बुल आलमीन, और कुछ भी अता फरमा। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि ए आदम, मैं आखिरी सांस तक तेरी औलाद की तौबा कबूल करूंगा। अगर कोई भी शख्स जिसको शैतान ने मेरी बारगाह से दूर कर दिया हो और गुनाहों में मुब्तला कर दिया हो, अगर वो मरने से पहले पहले मेरी बारगाह के अंदर तौबा कर लेगा तो मैं उस पर बख्शिश को आम कर दूंगा और उसके तमाम गुनाहों को बख्श दूंगा। उस पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, या रब्बुल आलमीन, ये मेरे लिए काफी है। शैतान मरदूद ने अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज किया
کہ یا رب العالمین تو نے اولاد آدم کو نبی دیے اور ان پر کتابیں نازل کی، میرے رسول اور کتابیں کیا ہوں گی؟ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ کاہن تیری رسول اور کدی ہوئی کھالیں تیری کتابیں، تیری حدیث جھوٹ اور تیرا قرآن گندے اشعار جو اسلام کی مخالفت میں لکھے ہوں، اور تیرا مؤذن گانے باجے، تیری مسجد بازار اور تیرا گھر حمام خانہ، اور تیرا کھانا جس پر میرا نام نہ لیا گیا، اور تیرا پینا شراب، اور عورتیں تیرا جال ہیں۔ پیارے دوستو، یہ سب کچھ ملنے کے بعد شیطان مردود نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کیا، یا رب العالمین میں ضرور تیرے بندوں کی راہوں میں بیٹھوں گا اور ان کو تیری راہ سے گمراہ کروں گا اور تجھ سے دور کر دوں گا۔ اور اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، تو میرے بندوں کو میری راہ سے دور کرے گا اور گناہوں میں مبتلا کر دے گا تو میں اپنی رحمت کے صدقے اپنے بندوں کو معاف کرتا جاؤں گا اور جنت میں داخلہ عطا فرما دوں گا، اور جو میری رحمت کے باوجود کفر و شرک میں مبتلا ہو جائیں گے اور تیرے بندے بن جائیں گے تو میں ان کو تمہارے ساتھ جہنم میں ڈال دوں گا، اور جو مجھے چھوڑ کر تیرے پیروکار بن جائیں گے تو ان کا انجام تیرے ساتھ جہنم میں ہوگا۔ پیارے دوستو، دنیا میں روزانہ جتنے بھی گناہ ہوتے ہیں وہ تمام کے تمام گناہ شیطان اور شیطان کے چیلے کرواتے ہیں، اور ان تمام تر گناہوں کی لسٹ روزانہ شیطان کو پیش کی جاتی ہے۔ جیسا کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شیطان اپنا تخت پانی پر سجاتا ہے، پھر وہ اپنے لشکروں کو روزانہ روانہ کرتا ہے اور وہ لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ ان شیطانی لشکروں سے زیادہ مکرم وہ شیطان ہوتا ہے جو سب سے زیادہ گمراہ کن ہو۔ اس طرح تمام شیطانی لشکر لوگوں کو گناہوں میں مبتلا کر کے واپس آتے ہیں تو ان میں سے ایک شیطان کے پاس آتا ہے اور شیطان کو بتاتا ہے کہ آج میں نے یہ گناہ کروائے، یعنی آج میں نے فلاں کو زنا میں مبتلا کر دیا اور فلاں کا قتل کروا دیا اور فلاں سے چوری کروائی اور فلاں سے جھوٹ بلوایا۔ اس طرح وہ شیطان کے سامنے اپنے کروائے ہوئے تمام گناہوں کو گنواتا ہے۔ شیطان اس کی بات سن کر کہتا ہے کہ تو نے کچھ نہیں کیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پھر ایک دوسرا شیطان آتا ہے اور وہ شیطان سے کہتا ہے کہ میں نے فلاں آدمی کا پیچھا اس وقت تک نہیں چھوڑا جب تک میں نے اس کی اور اس کی بیوی کے درمیان جدائی نہ ڈال دی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شیطان اپنے چیلے کی یہ بات سن کر بہت خوش ہوتا ہے اور اس کو اپنے قریب کر لیتا ہے اور اس کو گلے سے لگاتا ہے اور اس کو کہتا ہے تو نے بہت اچھا کام کیا۔ پیارے دوستو، روایات میں آتا ہے کہ جب بھی کوئی انسان پیدا ہوتا ہے اس کے ساتھ ایک شیطان جن اور ایک محافظ فرشتہ بھی پیدا ہوتا ہے، اور وہ محافظ فرشتہ شیطان مردود سے انسان کو بچاتا ہے۔ ایک روایت کے مطابق روزانہ عصر کی نماز کے بعد شیطان اپنا تخت سمندر پر بچھاتا ہے اور تمام شیاطین وہاں پر جمع ہوتے ہیں، اور پورے دن میں کروائے ہوئے گناہوں کی لسٹوں کو شیطان کے سامنے رکھا جاتا ہے۔ پھر شیطان اس کا جائزہ لیتا ہے۔ شیطان کا جو چیلا سب سے زیادہ لوگوں کو گناہوں میں مبتلا کرتا ہے تو شیطان اس کو داد دیتا ہے اور اس سے بہت خوش ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، اس طرح شیطان اور شیطان کے چیلے روزانہ لوگوں کو طرح طرح کے گناہوں میں مبتلا کرتے ہیں، اور ان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو گناہوں میں مبتلا کر کے ان کو جہنمی بنا دیا جائے۔ لیکن جو لوگ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سچی توبہ کر لیتے ہیں اور اپنے رب کے حضور آنسو بہاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے صدقے ان کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں اور ان کو جنتی قرار دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور شیطان مردود کے شر سے ہمیشہ ہماری خلاصی عطا فرمائے۔